बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तीन चार बड़ी अहम डेवलपमेंट है। एक तरफ पाकिस्तान की माशी सूरत हाल दिन ब दिन अबतर होती जा रही है। पाकिस्तान में ज़र मुबादला के ज़खायर 2.5 अरब डॉलर तक पहुंच चुके हैं, जबकि हमने दोस्त ममालिक के 5 से 6 अरब डॉलर जो है वो देने हैं, और वही हमने फॉरेन रिजर्व्स बिल्ड करने के लिए पाकिस्तान में रखे थे, जो अब वो वापसी के लिए भी हमारे पास पैसे नहीं हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान में IMF का दबाव इंतहाई शिद्दत के साथ बढ़ता जा रहा है। उसी दबाव के नतीजे में 170 अरब रुपए के नए टैक्स जो है वो लगा दिए गए हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भी इजाफा किया गया है। पेट्रोल की कीमत में 22 रुपए और डीजल की कीमत में 12 रुपए इजाफा किया गया है। और इसके साथ साथ इस वक्त जो पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल है वो भी तेजी के साथ जो है वो बिगड़ रही है। इंतखाबात के हवाले से पंजाब खैबर पख्तूनख्वा में अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं। इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए हुकूमत जो है कि हर हरबा इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है और किसी भी कीमत पे इमरान खान को गिरफ्तार करने का फैसला किया गया है। इस सिलसिले में इस्लामाबाद में जो 2 अदालतों में, बैंकिंग कोर्ट और इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जो गुज़श्ता रोज समाअत हुई, उससे भी इस किस्म के अज़ाइम जो हैं कि वो सामने नजर आ रहे थे। लाहौर हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान साहब जो है कि वो अपनी अभी राहदारी जमानत के लिए जो है कि अप्लाई किया हुआ है। वहां पर उनके ऊपर ये दबाव डाला जा रहा है कि वो अदालत में बज़ाते खुद पेश हों तो उनको अबूरी जमानत फराहम की जाएगी। दूसरी जानिब पाकिस्तान के इश्तिहारी मुल्ज़मान जो बैरून मुल्क थे उनको राहदारी हिफाजती जमानतें दी गई, लेकिन इमरान खान को ऐसा नहीं किया जा रहा। इन तमाम हालात के अंदर उस बयानिया को तकवीयत मिलती दिखाई दे रही है जो माजी करीब में ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान को माशी तौर पर इतना कमज़ोर किया जाएगा, सियासी तौर के ऊपर इतना अदम इस्तेहकाम का शिकार किया जाएगा कि फिर आलमी ताकतें पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से शराइत आयद करेंगी। तो इन तमाम हालात के अंदर जो इस वक्त पाकिस्तान में है, जहाँ पे एक तरफ माशी सूरत हाल ख़राब है, सियासी जो गैर यकीनी सूरत हाल है वो अपने अरूज पर है, इंसाफ के जो मामलात हैं उसके ऊपर भी बहुत सी जो सिविल सोसाइटी या इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इन हालात में इमरान खान की गिरफ्तारी और फिर माशी सूरत हाल के तनाज़ुर में इसहाक डार के इस्तीफे की बातें की जा रही हैं, और ये तमाम तर चीज़ें एक तरफ, लेकिन इंटरनेशनल एटॉमिक एजेंसी के जो डायरेक्टर जनरल हैं राफेल मारियानो ग्रासी, उनका पाकिस्तान का 2 रोज़ा दौरा, और उस दौरे के अंदर वो प्राइम मिनिस्टर समेत तमाम अहम शख्सियात से, हुकूमती अहम शख्सियात से वो मुलाकातें करते हैं। इन हालात में इस दौरे को भी बड़ी शक की नज़र से देखा जा रहा है। पाकिस्तान में एक बड़ा हल्का जो है कि इस दौरे को उन जो तस्वुरात हैं जो पाकिस्तान की माशी और सियासी कमज़ोरियों के नतीजे में जो कहा जाता था कि ये इदारे पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर दबाव डालेंगे कि इसको रोल बैक किया जाए या इसको फ्रीज किया जाए, तो उस किस्म की चेमगोइयाँ फिर एक बार पाकिस्तान में की जा रही हैं। ऐसे हालात के अंदर DG इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का जो पाकिस्तान का दौरा है, इसमें 2 राय हैं। एक राय, जैसे मैंने आपको कहा कि इस वक्त बहुत से हल्के ये कहते हैं कि वो पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात लेकर आए हैं, लेकिन बेशतर जो हुकाम है या जो माहिरीन है, और हमने माज़ी में भी देखा कि पाकिस्तान क्योंकि इस वक्त ना सिर्फ न्यूक्लियर प्रोग्राम, मिसाइल प्रोग्राम को चला रहा है, बल्कि पाकिस्तान में सिविल न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है कि वो पीसफुल पर्पस के लिए, इलाज के लिए भी, तालीम और सेहत के हवाले से भी, और फिर तवानाई के हवाले से भी इसको इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इसलिए इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स और इन इदारों के जो माहिरीन हैं और सरबराहान है वो पाकिस्तान का वक्तन फ़क्त दौरा करते रहते हैं, जिसका बुनियादी मकसद जो इंटरनेशनल सेफ्टी स्टैंडर्ड्स हैं उनको मेनटेन करना और किसी भी बड़े हादसे से बचना होता है। और यही वजह है कि इन दोनों के नतीजे में ही और इन इंस्पेक्शंस के और जो बायलैटरल जो इंटरेक्शन है, इन्हीं के नतीजे में पाकिस्तान के जो सिविल न्यूक्लियर प्रोग्राम है और या न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक करार दिया गया और यहाँ पे कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। तो इसलिए फिलहाल इस किस्म की खबरें या चेमगोइयाँ जो हैं कि उनके ऊपर कान धरने की ज़रूरत नहीं। पाकिस्तान की इस वक्त तक
वो हालत نہیں ہوئی کہ جس پہ یہ کہا جا سکے کہ پاکستان کے نیوکلیر پروگرام کے اوپر کوئی انگلی اٹھائے گا یا اس کو رول بیک کیا جا سکتا ہے۔ دوسری طرف عمران خان کی گرفتاری، اکنامک سچویشن اور اسحاق ڈار کے استعفے کے جو معاملات ہیں، عمران خان کی گرفتاری میں بظاہر یہ دکھائی دیتا ہے کہ جو انٹینشن ہے اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت کے بالخصوص پاکستان مسلم لیگ نون کی کہ وہ عمران خان کو ہر قیمت پر گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ بینکی کورٹ نے اس دہشت گردی کی اسلام آباد کی عدالت نے گزشتہ روز 2 مواقعوں کے اوپر 2-3 گھنٹے کے نوٹس پہ عمران خان کو کہا کہ وہ عدالت میں ہر صورت پیش ہوں ورنہ ان کی عبوری ضمانتیں منسوخ کر دی جائیں گی۔ بینکنگ کورٹ کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو آرڈر دیا تھا اس میں کے بعد بینکنگ کورٹ نے عبوری ضمانت کے حوالے سے اپنا فیصلہ جو ہے کہ وہ نہیں سنایا منسوخ کرنے کے حوالے سے، تاہم انسداد دہشت گردی کی عدالت نے یہ فیصلہ سنا دیا کہ عمران خان کی عبوری ضمانت منسوخ کی جاتی ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ ان کو ہائی کورٹ کا فیصلہ جو ہے دیر سے ملا، اس سے پہلے وہ دستخط کر چکے تھے۔ اسی تناظر کے اندر لاہور ہائی کورٹ میں پھر عمران خان صاحب نے درخواست دائر کی کہ ان کو راہداری ضمانت چاہیے محفوظ تاکہ وہ عدالت میں پیش ہو سکیں۔ اب لاہور ہائی کورٹ میں یہ کہا جا رہا ہے جی کہ عمران خان چاہے اسٹریچر پر یا ایمبولینس کے ذریعے پیش ہوں، ہر حالت میں پیش ہوں، ادروائز ان کو ضمانت فراہم نہیں کی جائے گی۔ لیکن دوسری طرف ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ماضی قریب میں پاک فضائیہ کے طیارے میں اسحاق ڈار صاحب کو اس وقت لایا گیا جب وہ ملک سے فرار تھے، اشتہاری ملزم تھے۔ سلمان شہباز شریف بھی اشتہاری ملزم تھے، عدالتوں سے فرار ہوئے تھے، اور نواز شریف صاحب بھی 2 ماہ کی ضمانت کے لیے ملک سے باہر علاج کے لیے گئے تھے، اور ان کے جو ضامن ہیں وہ شہباز شریف ہیں، لیکن اس سلسلے میں عدالتیں بھی خاموش ہیں، اور اشتہاریوں کو راہداری ضمانتیں اس وقت دی گئیں جب وہ ملک سے باہر تھے۔ تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت کی انٹینشنز جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں، اور وہ عدلیہ کے اندر بھی اپنا اثر و رسوخ استعمال کر رہے ہیں کہ عمران خان کو کسی قیمت پر گرفتار کیا جائے۔ ایسے حالات میں یقینی طور کے اوپر جو سیاسی حالات ہیں وہ مزید خراب ہو سکتے ہیں، اور دوسری طرف جو معاشی صورتحال ہے اس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مہنگائی جو ہے اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے کہ ابھی پیٹرول کی قیمت جو 150 روپے تھی عمران خان کے دور حکومت میں، وہ بھی بڑھ کر 272 روپے ہو چکی ہے۔ اسی طرح سے ڈیزل کی قیمت 145 سے 280 روپے تک پہنچ چکی ہے۔ ڈالر 178 روپے سے جو ہے وہ 270 سے 75 کے درمیان ٹریڈ کر رہا ہے۔ اسی طرح گیس کی قیمتوں میں 70% اضافہ کیا گیا، بجلی کی قیمت 16 روپے پر یونٹ سے بڑھا کر اس وقت جو ہے وہ 44 روپے پر یونٹ تک پہنچ چکی ہے۔ برآمدات میں 7% کمی ہوئی، ترسیلات زر میں 11% کمی ہوئی، اور جو افراط زر 50 سال کی تاریخی بلند ترین سطح پر پہنچ چکا ہے۔ تو ایسے حالات میں یہ اس وقت اسلام آباد میں چیمگوئیاں کی جا رہی ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب سے استعفے کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ شہباز شریف صاحب اور مریم نواز شریف کے 2 کیمپ ہیں پاکستان پی ایم ایل این کے اندر، 2 رائے ہیں۔ ایک رائے یہ ہے کہ اس وقت شہباز شریف صاحب سے کا خیال ہے کہ جی کہ جو ان کا حلقہ ہے ان کا یہ خیال ہے کہ جس طرح مفتاح اسماعیل سے استعفیٰ لیا گیا، اور پھر اسحاق ڈار سے بھی اگر استعفیٰ لے لیا جائے اور اس وقت جو ہے کہ یہ تمام صورتحال ہے اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جائے اور یہ کہا جائے جی اکنامک سچویشن نہیں سنبھل سکی تو اس لیے استعفیٰ لیا گیا۔ لیکن دوسری رائے یہ ہے کہ اس تمام تر صورتحال کا جو الزام ہے یا اس کا ذمہ دار ہے وہ عمران خان کو ٹھہرایا جائے اور اس بیانیوں کو تقویت دی جائے، اور یہ مریم نواز یا نواز شریف جو کیمپ ہے اس کا یہ خیال ہے، اور اسحاق ڈار سے استعفیٰ جو ہے وہ نہ لیا جائے۔ تو لیٹس سی دیکھتے ہیں کہ معاملات کس طرف آگے بڑھتے ہیں۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔